अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रोज़गार इन्फो। यहाँ आपको मिलेंगी लेटेस्ट जॉब्स की मालूमात, मुकम्मल तफसील और आसान ज़ुबान में रहनुमाई। अगर आप भी रोज़गार की तलाश में हैं तो ये चैनल आप ही के लिए है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 94 ऑर्डिनेंस यूनिट मलेर कैंट कराची। जी हाँ, मलेर कैंट कराची में बहुत सी पोजीशंस अनाउंस हुई हैं, जिसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, क्वालिफ़िकेशन कितनी होनी चाहिए, उम्र की हद क्या रिक्वायर है, इस सब पर बात करेंगे आज के हम इस वीडियो में। मगर इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके, क्योंकि मैं हर रोज़ ऐसे ही अपडेटेड और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस अपने चैनल पर अपलोड करती हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली जो कैटेगरी है वो है लोअर डिवीज़न क्लर्क की, जिसका बेसिक पे स्केल 11 है। क्वालिफ़िकेशन एंड एक्सपीरियंस की अगर बात करें तो मैट्रिक की डिग्री रिक्वायर है। साथ में मिनिमम टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए 30 वर्ड्स पर मिनट। उसके साथ आप कंप्यूटर लिटरेट होने चाहिए। 6 मंथ सर्टिफिकेट होना चाहिए इन कंप्यूटर एप्लीकेशंस। 3 वीक्स का बेसिक IT ट्रेनिंग कोर्स होना चाहिए, जिसमें MS ऑफिस शामिल है। इसके अलावा अगर प्रोविंशियल कोटे की बात करें तो मेरिट जो है वो मेरिट पर रखी गई है पोस्ट, और इसकी एक पोजीशन अनाउंस हुई है। नेक्स्ट है व्हीकल मैकेनिक हाई स्किल्ड मिस्त्री, जिसका बेसिक पे स्केल जो है वो 10 है। क्वालिफ़िकेशन एंड एक्सपीरियंस की अगर बात करें तो मैट्रिक की डिग्री होनी चाहिए आपके पास, साथ में 1 ईयर का मैकेनिकल डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास, और एक पोस्ट इसकी अनाउंस की गई है। नेक्स्ट है ऑटो इलेक्ट्रीशियन हाई स्किल्ड मिस्त्री, जिसका बेसिक पे स्केल 10 है। मैट्रिक की डिग्री होनी चाहिए आपके पास, और 1 ईयर का ऑटो इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा होना चाहिए आपके पास। इसकी भी एक पोजीशन अनाउंस हुई है। नेक्स्ट है असिस्टेंट स्टोर कीपर, जिसका बेसिक पे स्केल 9 है। मैट्रिक किया हो आपने, और साथ में 6 मंथ्स का डिप्लोमा होना चाहिए इन कंप्यूटर एप्लीकेशंस में, और साथ में 1 साल का सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास। वर्किंग एक्सपीरियंस इन स्टोर कीपिंग एंड स्टोर मैनेजमेंट, स्टोर कीपिंग और स्टोर मैनेजमेंट का 1 साल का तजर्बा भी होना चाहिए। इसकी भी एक पोजीशन अनाउंस की गई है। नेक्स्ट है स्टोरमैन की जॉब, जिसका बेसिक पे स्केल जो है वो 7 है। मैट्रिक की डिग्री होनी चाहिए आपके पास। उसके साथ आपके पास 6 मंथ का डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर एप्लीकेशंस में, और उसके साथ 6 मंथ का सर्टिफिकेट होना चाहिए, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट स्टोर कीपिंग और स्टोर मैनेजमेंट का, या फिर JCOS NCOS ऑफ ऑल आर्म्ड सर्विसेज इंटेलिजेंस एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास। और उसके बाद 6 मंथ्स का कंप्यूटर एप्लीकेशंस का कोर्स भी होना चाहिए आपके पास। ये है स्टोर मैन की रिक्वायरमेंट। मेरिट की अगर बात करें तो इसकी एक पोजीशन जो है वो मेरिट पर है। 4 पोजीशंस जो हैं वो पंजाब के लिए रखी गई हैं। एक पोजीशन सिंध अर्बन के लिए है, एक पोस्ट सिंध रूरल के लिए है, और एक पोस्ट जो है वो KPK के लिए रखी गई है। नेक्स्ट है ड्राइवर सिविक की पोस्ट, प्राइमरी पास होना चाहिए, और साथ में ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए HTV होल्डर। और मेरिट की अगर बात करें तो लोकल सिंध में इसकी 5 सीट्स जो हैं वो अनाउंस हुई हैं। पेंटर की पोस्ट है नेक्स्ट, इसका बेसिक पे स्केल 3 है। प्राइमरी पास होना चाहिए, और साथ में 6 मंथ का एक्सपीरियंस होना चाहिए रेलिवेंट फील्ड में। ये पोजीशन भी लोकल सिंध के लिए अनाउंस हुई है, और इसकी एक असामी है। नेक्स्ट है कारपेंटर की पोस्ट, इसका बेसिक पे स्केल 3 है। प्राइमरी पास होना चाहिए, और साथ में 6 मंथ्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए रेलिवेंट फील्ड में, और ये पोजीशन भी लोकल सिंध के लिए अनाउंस की गई है। इसकी टोटल 2 असामियाँ हैं। ये तो थी तमाम पोजीशंस, असामियाँ, उसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है और मेरिट क्या है। अब बात कर लेते हैं कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस की। एप्लीकेशंस विल बी फॉरवर्ड अलोंग विद एजुकेशन सर्टिफिकेट, CNIC डोमिसाइल एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, कॉन्टैक्ट एक्टिव मोबाइल नंबर, 2 साइज़ जो है वो पासपोर्ट, ड्यूली अटेस्टेड एंड पे ऑर्डर ऑफ 400 रुपीज़, जो कि नॉन रिफंडेबल होगा। BPS 1 to BPS 4 वैकेंसी बाय द नेम ऑफ कमांडिंग ऑफिसर 94 ऑर्डिनेंस यूनिट मलेर कैंट कराची नंबर 9।
اپلیکیشنز جو ہے اس کے ساتھ جو آپ نے لگانے ہیں وہ آپ کے ایجوکیشن سرٹیفکیٹس ہوں گے، آپ کا CNIC ہوگا، آپ کا ڈومیسائل ہوگا، ساتھ میں ایکسپیرینس سرٹیفکیٹس ہوں گے آپ کے پاس، 2 پاسپورٹ سائز تصاویر جو کہ آپ نے اٹیسٹ کروا کے سب کچھ ساتھ لگانا ہے، اور پے آرڈر 400 روپیز کا آپ نے پے کر کے وہ پے آرڈر بھی ساتھ میں لگانا ہے، جو کہ نان ریفنڈیبل ہے، بیسک پے اسکیل 1 سے لے کر 4 تک کی ویکینسی کے لیے۔ اور آپ نے کس کے نام پر یہ بھیجنا ہے؟ کمانڈنگ آفیسر 94 آرڈیننس یونٹ ملیر کینٹ کراچی نمبر 9 میں، ٹھیک ہے جی۔ کانٹینٹ نمبر مسٹ بی گیون ان اپلیکیشن میں آپ نے جو ہے اپنا فون نمبر لازمی لکھنا ہے۔ اپلیکیشن شوڈ ریچ دس آفس ود ان 14 days آفٹر پبلیکیشن آف دس ایڈورٹیزمنٹ۔ اس اشتہار کے 14 دن کے اندر اپلیکیشنز جو ہے وہ ملیر کینٹ آفس میں پہنچ جانی چاہیے۔ آج جو ہے وہ 18 ہے، تو 14 ڈیز کے اندر جو ہے وہ اس کی اپلیکیشن پہنچ جانی چاہیے آفس میں۔ 1 جون 2026 اس کی لاسٹ ڈیٹ بنتی ہے۔ شارٹ لسٹڈ انکمپلیٹ آفٹر ڈیو ڈیٹ ریسیوڈ اپلیکیشن ول ناٹ بی ایکسیپٹیڈ۔ اگر آپ کی اپلیکیشن انکمپلیٹ ہے اور ڈیو ڈیٹ کے بعد ایکسیپٹ ہوگی تو وہ قابل قبول نہیں ہوگی۔ شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹس ول بی کالڈ فار ٹیسٹ اینڈ انٹرویو۔ شارٹ لسٹڈ کینڈیڈیٹس کو بلایا جائے گا ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے۔ کہاں جانا ہے آپ نے ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے؟ سینٹرل آرڈیننس ڈپوٹ کراچی فار سیریل نمبر 1 اینڈ امیونیشن ڈپوٹ ملیر کینٹ کراچی فار سیریل نمبر 2 to 8۔ جو تو سیریل نمبر 1 والے ہیں یعنی لوور ڈویژن کلرک جو ہیں انہوں نے سینٹرل آرڈیننس ڈپوٹ کراچی جانا ہے ٹیسٹ اور انٹرویو دینے کے لیے، اور سیریل نمبر 2 سے لے کے 8 تک باقی جتنی بھی ویکینسیز ہیں انہوں نے جو ہے ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے انہیں جانا ہوگا امیونیشن ڈپوٹ ملیر کینٹ کراچی۔ گورنمنٹ امپلائیز ول فارورڈ دیئر اپلیکیشن تھرو پراپر چینل ایز پر پروسیجر۔ گورنمنٹ امپلائی ہیں اگر آپ تو آپ کو پراپر چینل کے تھرو جو ہے وہ اپلائی کرنا ہوگا۔ ایج لمٹ کی اگر بات کریں تو 18 سے 30 سال جو ہے ایج لمٹ تمام کیٹیگریز کے لیے رکھی گئی ہے۔ ریلیکسیشن جو ہے وہ ایج ریلیکسیشن وہ گورنمنٹ پالیسی کے مطابق دی جائے گی۔ مائنورٹی کوٹا 5% رکھا گیا ہے، وومن کوٹا 10% رکھا گیا ہے، اور ڈسیبل کوٹا بھی 2% رکھا گیا ہے۔ رائٹ دا نیم آف پوسٹ ایٹ رائٹ سائڈ آف دا انویلپ کے رائٹ سائڈ پر آپ نے پوسٹ کا نیم لکھنا ہے جس کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں۔ کوئی TA جو ہے وہ آپ کو نہیں دیا جائے گا۔ کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیز دا رائٹ ٹو ریجیکٹ آل دا ریکروٹمنٹ پروسیس اور اینی اپلیکیشن وداؤٹ اینی ریزن۔ جو کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے اس کو رائٹ حاصل ہے کہ وہ تمام اپلیکیشن کو کسی بھی مرحلے پر ریجیکٹ کر سکتی ہے۔ سکسیزفل کینڈیڈیٹس میں بی پوسٹڈ ایٹ اینی اسٹیشن ان پاکستان۔ سکسیزفل جو کینڈیڈیٹس ہوں گے انہیں پاکستان میں کسی بھی اسٹیشن پر پوسٹ کیا جا سکتا ہے۔ کمپیٹنٹ اتھارٹی ہیز دا رائٹ ٹو ریجیکٹ آل دا ریکروٹمنٹ پروسیس اور اینی اپلیکیشن وداؤٹ اینی ریزن۔ اگر کمپیٹنٹ اتھارٹی کسی بھی اپلیکیشن کو صحیح نہیں سمجھتی تو وہ اسے بغیر کوئی ریزن دیے ریجیکٹ کر سکتی ہے۔ یہ تو تھی تمام معلومات، امید ہے آپ کو اچھے سے سمجھ آ چکی ہوگی، مگر اگر پھر بھی آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کی مکمل رہنمائی کروں گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں، اور میرے چینل روزگار انفو کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ایسی ہی اپڈیٹڈ ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے، کیونکہ میں ہر روز ایسے ہی اپڈیٹڈ اور انفارمیٹیو ویڈیوز اپنے چینل پر اپلوڈ کرتی ہوں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ، تب تک اللہ ہم سب کا حامی